अस्सलाम वालेकुम। सब बहन भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल ज़रूर सुना करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ मौजूद बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें। शुक्रिया। खैबर की जंग के बाद हज़रत खालिद बिन वलीद, हज़रत उमर बिन आस और हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ईमान लाने का वाक़या पेश आया। इस बारे में खुद हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला ने मुझे इज्जत और खैर अता करने का इरादा फरमाया तो अचानक मेरे दिल में इस्लाम की तड़प पैदा फरमा दी और मुझे हदायत का रास्ता नजर आने लगा। इस वक्त मैंने अपने दिल में सोचा कि मैं हर मौका पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले और मुखालफत में सामने आया और हर बार ही मुझे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। हमेशा ही मुझे ये एहसास हुआ कि मैं गलती पर हूं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोल बाला हो रहा है। फिर जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे के लिए मक्का में तशरीफ लाए तो मैं मक्का से गायब हो गया ताकि आपके मक्का में दाखिले का मंजर ना देख सकूं। मेरा भाई वलीद बिन वलीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। वो मुझसे बहुत पहले मुसलमान हो चुका था। इसने मक्का पहुंचकर मुझे तलाश कराया मगर मैं वहां था ही नहीं। आखिर इसने मेरे नाम खत लिखा। इस खत के अल्फाज ये थे, मेरे लिए सबसे ज्यादा हैरत की बात यही है कि तुम जैसा आदमी आज तक इस्लाम से दूर भागता फिर रहा है। तुम्हारी कम अकली पर ताज्जुब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे बारे में मुझसे पूछा था कि खालिद कहाँ हैं। मैंने अर्ज किया, अल्लाह बहुत जल्द इसे आप तक लाएगा। इस पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस जैसा शख्स इस्लाम से बेखबर नहीं रह सकता। अगर वो अपनी सलाहियतों और तवानाइयों को मुसलमानों के साथ मिलकर मुशरिकों के खिलाफ इस्तेमाल करे तो इनके लिए खैर ही खैर है और हम दूसरों के मुकाबले में इन्हें हाथों हाथ लेंगे। इसलिए मेरे भाई, अब भी मौका है कि जो कुछ तुम खो चुके हो इसे पा लो। तुम बड़े अच्छे अच्छे मौके खो चुके हो। हजरत खालिद रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि जब मुझे अपने भाई का यह खत मिला तो मुझ में जाने की उमंग पैदा हो गई। दिल इस्लाम की मोहब्बत में घर कर गया। साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे बारे में जो कुछ फरमाया था इससे मुझे बहुत ज्यादा खुशी महसूस हुई। फिर रात को मैंने एक अजीब ख्वाब देखा। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक इंतहाई तंग और खुश्क इलाके में हूं, लेकिन फिर अचानक वहां से निकलकर एक निहायत सरसब्ज शादाब और बहुत बड़े इलाके में पहुंच गया हूं। इसके बाद जब हमने मदीना मनव्वरा की तरफ रवाना होने का फैसला किया तो मुझे सफवान मिले। मैंने इनसे कहा, सफवान, तुम देख रहे हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब और अजम पर छाते जा रहे हैं, इसलिए क्यों ना हम भी इनके पास पहुंचकर इनकी अताअत कबूल कर ले, क्योंकि हकीकत में इनकी सरबुलंदी खुद हमारी ही सरबुलंदी होगी। इस पर सफवान ने कहा, मेरे अलावा अगर सारी दुनिया भी इनकी अताअत कबूल कर ले मैं फिर भी नहीं करूंगा। इसका जवाब सुनकर मैंने सोचा, इसका बाप और भाई जंगे बदर में मारे गए हैं, लिहाजा इससे उम्मीद रखना फजूल है। चुनाचा इससे मायूस होकर मैं अबू जहल के बेटे इकरमा के पास गया और इससे भी वही बात कही जो सफवान से कही थी, मगर इसने भी वही जवाब दिया। मैंने इससे कहा,
اچھا خیر، لیکن تم میری بات کو راز میں رکھنا۔ جواب میں اکرمہ نے کہا ٹھیک ہے، میں کسی سے ذکر نہیں کروں گا۔ اس کے بعد میں عثمان بن طلحہ سے ملا، یہ میرا دوست تھا، اس کے بھی باپ اور بھائی وغیرہ غزوہ بدر میں مارے جا چکے تھے، لیکن میں نے اس سے دل کی بات کہہ دی، اس نے فوراً میری بات مان لی۔ ہم نے مدینہ جانے کا وقت، دن اور جگہ طے کر لی۔ ہم دونوں مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے۔ ایک مقام پر ہمیں عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ ملے۔ ہمیں دیکھ کر انہوں نے خوشی کا اظہار کیا، ہم نے بھی انہیں مرحبا کیا۔ اس کے بعد عمرو نے پوچھا آپ لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ ہم نے صاف کہہ دیا اسلام قبول کرنے جا رہے ہیں۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ فوراً بولے میں بھی تو اسی لیے جا رہا ہوں۔ اس پر تینوں خوش ہوئے اور مدینہ منورہ کی طرف چلے۔ آخر حرا کے مقام پر پہنچ کر ہم اپنی سواریوں سے اترے۔ ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہماری آمد کی اطلاع ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے ارشاد فرمایا مکہ نے اپنے جگر پارے تمہارے سامنے لا ڈالے ہیں۔ اس کے بعد ہم اپنے بہترین لباس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے چلے۔ اسی وقت میرے بھائی ولید ہم تک پہنچ گئے اور بولے جلدی کرو، اللہ کے رسول تمہاری آمد پر بہت خوش ہیں اور تم لوگوں کا انتظار فرما رہے ہیں۔ چنانچہ اب ہم تیزی سے آگے روانہ ہوئے، یہاں تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پہنچ گئے۔ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گرم جوشی سے سلام کا جواب دیا۔ اس کے بعد میں نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمام تعریفیں اسی اللہ کے لیے ہیں جس نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی۔ میں جانتا تھا کہ تم عقل مند ہو، اسی لیے میری آرزو تھی اور مجھے امید تھی کہ تم خیر کی طرف ضرور جھکو گے۔ اس کے بعد میں نے عرض کیا اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں کہ وہ میری ان غلطیوں کو معاف فرما دیں جو میں نے آپ کے مقابلے میں آ کر کی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسلام قبول کرنا سابقہ تمام غلطیوں اور گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ اسی طرح عمرو بن عاص اور عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ آگے آئے اور انہوں نے بھی اسلام قبول کیا۔ یہاں یہ بات ذہن میں رہے کہ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے دراصل اس سے پہلے شاہ حبشہ نجاشی کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا تھا۔ اس طرح ایک تابعی کے ہاتھ پر ایک صحابی نے اسلام قبول کیا۔ کیونکہ نجاشی صحابی نہیں ہیں، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا، لیکن تابعی وہ اس لیے ہیں کہ انہوں نے صحابہ کرام کو دیکھا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے مسلمان ہونے کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ہمیشہ گھڑ سوار دستے کا امیر بنائے رکھا۔ یہ تھی تفصیل ان تین حضرات کے ایمان لانے کی۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ بھی بہترین جنگی صلاحیتوں کے مالک تھے۔ وہ خود فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم ہمارے مسلمان ہونے کے بعد اللہ کے رسول نے جنگی معاملات میں میرے اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے برابر کسی کو نہیں سمجھا۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے دوران بھی ہمارا یہی درجہ رہا۔ اللہ پاک
پڑھنا اور سننا قبول فرمائے۔ اللہ پاک کمی کوتاہی معاف فرمائے۔